अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम अख्तर है। वेलकम टू स्प्राउट इन्फोटेक। दोस्तों, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बता दिया था कि आपने शॉपिफाई स्टोर पे ड्रॉप शिपिंग करने के लिए कौन कौन से ऐप्स इंस्टॉल करने हैं और कैसे आपने प्रोडक्ट उनके थ्रू अपने शॉपिफाई स्टोर में ट्रांसफर करनी है। उसमें एक अली एक्सप्रेस है और दूसरा डीसर्स है। तो डीसर्स की मैं आज आपको जो है ना वो सिंपल बेसिक जो इसकी सेटिंग है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो आपने जब ड्रॉप शिपिंग करनी है अली एक्सप्रेस से अपनी प्रोडक्ट ट्रांसफ़र करनी है शॉपिफाई स्टोर में, तो उसके लिए आपको एक सेटिंग चाहिए होती है कि जो आपकी ऑटोमेटिकली प्राइस जो है ना प्रॉफिट जितना आपने रखना होता है वो प्रॉफिट आपका जो है ना उसमें ऐड करके तो वो पिक्चर ऑटोमेटिकली आपके शॉपिफाई स्टोर में ऐड हो जाती है और वो उसको आपको बार बार प्राइस चेंज नहीं करनी पड़ेगी। आपको मैनुअली प्राइस जो है ना एडिटिंग नहीं करनी पड़ेगी शॉपिफाई स्टोर में जाके। इस सेटिंग का ये फ़ायदा होगा कि आपने जितना प्रॉफिट मार्जिन रखना है वो आपने उसी मुताबिक उतनी परसेंटेज रख के तो आपने अपना प्रॉफिट मार्जिन रख लेना है। उसके तरीके दो तीन है वो मैं आपको बताने लगा हूँ कि जो सिंपल बेसिक जो इसकी सेटिंग है कि प्रोडक्ट जब आपके स्टोर में ऐड होगी तो उसकी प्राइस कितनी होगी और आप कितनी चाहते हैं वो उसी तरह की उसी तरह पास वो आपके स्टोर में जो है ना ऐड हो जाएगी। वेलकम टू सप्राउट इन्फोटेक। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक अभी हम सेटिंग करते हैं। बेसिक सेटिंग है, कोई मुश्किल नहीं है। जब सेटिंग करनी है तो एक चीज़ का जो है ना वो शिपिंग का पहले शिपिंग, ये देखें ये शिपिंग मेथड है ऐड ग्लोबल शिपिंग मेथड कार्ड, ये ग्लोबल हो गया। और शिपिंग का जो आपने करना है वो सिलेक्ट, ये देखें इधर ऑप्शन और भी होंगे, ये और भी ऑप्शन है लेकिन ये ऑप्शन हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है। हमने इधर क्या करना है ई पैकेट सेटिंग। ई पैकेट सेटिंग का जो है ना वो ये हमें फ़ायदा होता है कि हम जो है ना जब किसी भी प्रोडक्ट को अली एक्सप्रेस से ट्रांसफ़र करते हैं अपने स्टोर पे तो वो प्रोडक्ट करते हैं जो ई पैकेट हो। ई पैकेट का मतलब क्या है कि जो भी जितने भी लोग उधर सप्लायर बैठे हुए हैं अली एक्सप्रेस पे वो आपको ई पैकेट से डिलीवरी देते हैं तो फिर आप उस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करें, अदरवाइज जो ई पैकेट के बगैर है उसको आप सिलेक्ट ना करें। ई पैकेट का ये फ़ायदा है कि आपकी जो सर्विसेज हैं डिलीवरी सर्विसेज वो बिल्कुल फ्री हो जाती हैं। उसमें पैकिंग शैकिंग हर चीज़ जो है ना वो पैक टू डिलीवरी जो है ना वो बिल्कुल फ्री होती है। अगर आप दूसरे कोई भी सिलेक्शन करेंगे अली एक्सप्रेस से तो वो आपको कॉस्टली पड़ सकती है, आपका प्रॉफिट मार्जिन कम कर सकती है। जैसे कि उधर बहुत ज़्यादा ऑप्शन आएंगे, आपको मुख्तलिफ जो है ना कोरियर सर्विसेज के ऑप्शन आते हैं। जब आप अली एक्सप्रेस पे प्रोडक्ट को क्लिक करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शन आएंगे कि आपने किस थ्रू इसको डिलीवर करवाना है। तो इसलिए आपने वो चीज़ वो प्रोडक्ट ढूंढनी है कि जिसमें आपको ऑप्शन आ रहा हो कि ई पैकेट डिलीवरी। ई पैकेट डिलीवरी में आपको बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज जो है ना डिलीवरी देते हैं, आपको किसी किस्म के कोई चार्जेस नहीं पड़ते। इसका ये फ़ायदा है। तो ये शिपिंग के लिए मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ। अगर आपने डालना चाहें तो आप जो है ना ऐड मोर शिपिंग मेथड भी आप कर सकते हैं। ये ऑलरेडी जो है ना इसकी डिफ़ॉल्ट शिपिंग सेटिंग हो चुकी है। ये आप देख लें, इस तरह का आपका पेज होगा, ये इस तरह ही होनी है। बाकी जो मैं आपको मेन चीज़ प्राइसिंग रूल है वो बताना चाहता हूँ कि आपने प्राइसिंग रूल कैसे सेटिंग करनी है। उससे पहले आपको बता दूँ कि अगर आपने किसी स्टाफ को हायर करना है, परमिशन देनी है, तो वो स्टाफ अकाउंट भी आप दे सकते हैं डीसर्स के लिए। और प्राइसिंग रूल जो है ना वो अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये प्राइसिंग रूल पेज पे आ गए हम। प्राइसिंग टेम्पलेट आपके सामने आ गया। ये ऑलरेडी जो हमने किए हुए हैं ये मैं आपको दिखाने लगा हूँ। जब आप अपने स्टोर को सेट कर चुके हैं, आपने अपने स्टोर को इसके साथ लिंक इंटीग्रेट कर दिया हुआ है डीसर्स को, तो ऑटोमेटिकली जब आप डीसर्स पे जाएंगे तो सेटिंग पे जाके तो आपने प्राइसिंग रूल करेंगे तो ये आपका ऑप्शन शो हो रहा है कि आपकी प्राइसिंग जो है ना वो प्राइसिंग टेम्पलेट जो है ना वो आप रेडी करें। अगर आपने नहीं किया हुआ तो आप इसको क्लिक करेंगे। ये देखें जो मैंने ऑलरेडी प्राइसिंग रूल जो सेट किया हुआ है वो स्टैंडर्ड प्राइसिंग रूल है, बेसिक भी है और स्टैंडर्ड भी है। आप जो आप चाहते हैं आप उसको करें, लेकिन बेसिक जो है ना वो नहीं सही है आपके लिए, आप इसको स्टैंडर्ड प्राइसिंग रूल में लेके आए। तो आप इसको कैसे करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर आपका ज़ीरो से
$10 تک جو ہے وہ آپ کی پرائس جو ہے نا وہ ملٹیپلائی 3 ہو جائے گی، اور ملٹیپلائی 3 ہوگی تو آپ کی جو ہے نا کمپیئرڈ پرائس جو ہے نا اس میں 3.50 ہوگی، یعنی یہ اتنی جو ہے نا وہ بچت کسٹمر کو شو کرے گا۔ آپ کی جو ہے نا یہ یعنی آپ کی $10 کی چیز جو ہے وہ $30 کی ہو جائے گی، جب آپ کے اسٹور میں جائے گی تو یہ 10 ملٹیپلائی 3 ہو کے یہ $30۔ اگر فار ایگزامپل آپ علی ایکسپریس سے $10 کی چیز کو کلک کرتے ہیں، وہ ٹرانسفر ہوتی ہے آپ کے اسٹور میں، آٹومیٹکلی آپ کی جو پرائس ہے وہ $30 ادھر شو ہوگی، جس میں کسٹمر کو $3.5 اس کو پروفٹ، اس کو بچت بھی شو کر رہا ہوگا۔ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر آپ یہ سیٹنگ کر دیں گے تو آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ مینولی بار بار ایچ ون پروڈکٹ کی جو ہے نا آپ بار بار موڈیفکیشن کریں، پرائس چینج کریں، آپ کا ٹائم بہت زیادہ ضائع ہوگا۔ اس لیے آپ ان چیزوں سے بچنے کے لیے سب سے بیسٹ وے یہ ہے کہ آپ پرائس رولنگ جو ہے نا وہ بیسک چیز ہے کہ جب آپ اپنا اسٹور ریڈی کر لیتے ہیں، اسٹور ریڈی ہونے کے بعد جب آپ نے اپنی پروڈکٹ ٹرانسفر کرنی شروع کرنی ہے علی ایکسپریس سے، وہ آپ سب سے جو ہے نا مین ٹاپک یہ ہے بیسک چیز کہ آپ اپنی پرائسنگ رول جو ہے نا وہ اس کی سیٹنگ کر کے تو پھر شروع کریں۔ ادروائز اگر آپ اپنی پروڈکٹ اس کو علی ایکسپریس سے اٹھا کے اپنے شاپیفائی اسٹور میں ڈراپ شپنگ کے لیے ٹرانسفر کرنا شروع کریں گے تو آپ کی جیسے پرائس علی ایکسپریس میں ہے اسی طرح پرائس آپ کی آپ کے اسٹور میں چلی جائے گی، اس میں آپ کا پروفٹ مارجن بالکل ختم ہو جائے گا۔ آپ کی اگر سیل نکلتی ہے تو آپ کو اپنی جیب میں سے ڈالنے پڑیں گے، تو لہٰذا آپ یہ چیز بالکل نہ بھولنا، جب آپ کا اسٹور ریڈی ہو جاتا ہے تو فوری آپ اپنی اس کو ڈیسرز کے ایپ کو اوپن کریں، اس کو سیٹنگ میں جا کے آپ اس کی پرائسنگ رول جو ہے نا وہ آپ اس کی فکس کریں، پرائسنگ رول فکس کر کے سیٹنگ کر کے تو پھر آپ اپنی پروڈکٹ کو ٹرانسفر کرنا شروع کریں۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کی پرائس جو ہے نا آٹومیٹکلی جو ہے چینج ہوتی رہے گی ساتھ ساتھ۔ یہ دیکھیں اب یہ ہے کہ $10 جو ہے وہ 3 کے ساتھ ہم نے دیا ہوا ہے، یہ پرائسنگ رول ہمارا اسٹینڈرڈ پرائسنگ رول ہے، یہ ہم نے اپنی مرضی سے کیا ہوا ہے۔ آپ بھی اسی طرح جتنا پروفٹ مارجن رکھنا چاہتے ہیں اس کے مطابق آپ اس کو کر لیں۔ ہم نے 0 سے 10 کا $3 ملٹیپلائی 3 کے ساتھ کیا ہوا ہے، 10 سے لے کے 15 تک 250 کیا ہوا ہے ملٹیپلائی، 15 سے 20 تک $2 کا کیا ہوا ہے، 20 سے 30 تک 1.85 ہے، 30 سے 50 1.70 ہے، 50 سے 100 جو ہے 150 ہے، اور ریسٹ آف دا پرائس رینجز 1.45 ہے۔ یہ پرائس رینجز ہیں جو کہ آپ نے فکس کرنی ہے۔ یہ فکس کرنے کے بعد آپ اپنی پروڈکٹ ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں۔ یہ آج کا جو لیکچر اور لیسن ہے یہ میں آج بہت شارٹ لیسن بنا رہا ہوں، صرف یہ ضروری چیز ہے اس لیے کیونکہ میں نے لاسٹ ویڈیوز میں آپ کو سٹور بنانے کا طریقہ، آپ کو ایپس جو ہے نا جس کے تھرو آپ نے شاپیفائی کے تھرو ڈراپ شپنگ کرنی ہے، وہ ایپس جو ہے نا وہ میں نے آپ کو انسٹال کرنے کا طریقہ اور پروڈکٹ کیسے آپ نے ٹرانسفر کرنی ہے وہ بھی آپ کو طریقہ بتا دیا ہے، پروڈکٹ کو کیسے ایڈٹ کرنا ہے اپنے شاپیفائی اسٹور میں جا کے وہ بھی آپ کو بتا دیا میں اپنی لاسٹ ویڈیوز میں۔ آج کی ویڈیوز میں صرف یہ بیسک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ضروری ہے کہ میں نے آپ کو اسٹور بنا دیا ہے اور اس کے بعد آپ کو یہ چیز نہیں پتا کہ آپ نے اپنی پرائسز جو ہے نا پروفٹ مارجن کیسے فکس کرنا ہے، تو آپ کو جو ہے نا اس میں نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں یہ ضروری سمجھا کہ آپ کو میں یہ ان دا بگننگ آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آپ اپنی پرائسنگ رول جو ہے نا اس کو سیٹ کرنا نہ بھولنا، اگر یہ بھول جائیں گے تو نقصان میں جائیں گے۔ اس کے بعد پھر میں آپ کو نیکسٹ چیزیں جو ہے نا کلیکشن کیسے کریٹ کرنی ہے، اس کی نیویگیشن کیسے کرنی ہے، وہ ساری چیزیں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں بتاتا چلوں گا۔ تو آج کا جو لیسن ہے وہ کلیئر ہو گیا، آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا، تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی بھی لگے گی کیونکہ یہ بہت ہی ایزی سٹیپ ہے اور ایزی بیسک سیٹنگ ہے۔ اس کو کر کے آپ اپنی پروڈکٹ کو ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں شاپیفائی کے لیے، شاپیفائی اسٹور میں، اور اپنی ڈراپ شپنگ جو ہے نا وہ شروع کریں۔ تو میری طرف سے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔